गवाह एक ऐसा शख्स है जो अदालत में पेश होकर मुकदमा को साबित करता है। गवाह क्या होता है और गवाहान की अक़साम कौन सी है, ये सब देखने और जानने के लिए आप सब्सक्राइब करें हमारे चैनल लॉ सुप्रीमेसी। गवाह ऐसा शख्स है जिसने वक़ूआ को खुद देखा हो या जिसको मुकदमे के बारे में इल्म हो या मुकदमा के हालातों वाक़यात के बारे में इल्म रखता हो, यानी ऐसा शख्स जिसके सामने वक़ूआ सरज़द हुआ हो और वो मुकदमा के फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांसेस को जानता हो, उस शख्स को गवाह कहा जाता है। ऐसा शख्स अदालत में पेश होकर या किसी कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के सामने पेश होकर अपना बयान रिकॉर्ड करवाता है। मिसाल के तौर पर अगर ए और बी के दरमियान कोई लड़ाई होती है और सी वहां पर मौजूद होता है जो कि सारा वक़ूआ देख रहा होता है, तो इन दोनों की लड़ाई में सी जो होगा वो गवाह के तौर पर पेश होगा। इसी तरह अगर हम एक और मिसाल को देखें, यानी ए और बी के दरमियान किसी किस्म का अगर कोई मुआहिदा होता है और सी उसमें बतौर गवाह पेश होता है, तो इन दोनों में से यानी ए और बी में से अगर कोई मुनहरफ हो जाता है तो सी बतौर गवाह पेश होकर ये साबित करेगा कि वाकई उन दोनों के दरमियान कोई मुआहिदा हुआ था या नहीं हुआ था। गवाह पेश करने का मकसद क्या होता है? गवाह पेश करने का मकसद ये होता है कि फैक्ट या सर्कमस्टांसेस को अदालत में साबित किया जाता है या उन सर्कमस्टांसेस को डिसबिलीव किया जाता है। यानी गवाह की शहादत के ऊपर मुल्ज़िम को सजा भी हो सकती है और उसकी शहादत के ऊपर मुल्ज़िम को बरी भी किया जा सकता है। क्या किसी मुकदमा को साबित करने के लिए ज्यादा गवाहान को पेश करना जरूरी है? हमारे माशरे में ये गलत कॉन्सेप्ट पाया जाता है कि जितने ज्यादा गवाहान होंगे इतना ही मुकदमा अच्छा होगा और उसको अदालत में अच्छे तरीके से साबित किया जा सकता है। मगर अदालत के फैसला जात के मुताबिक अदालत गवाहान की तादाद के ऊपर नहीं बल्कि उनकी क्वालिटी पर मुनस्सर करती है। यानी गवाह की शहादत की जितनी क्वालिटी अच्छी होगी इतनी ही उस शहादत को ज्यादा क्रेडिबिलिटी हासिल होगी। उसके मुकाबले में अगर गवाहान की तादाद जितनी ज्यादा होगी मगर अगर उनकी शहादत में कंट्रडिक्शन पाई जाएगी तो अदालत उसका फायदा मुल्ज़िम को देगी, जिसकी वजह से मुल्ज़िम जो है उस मुकदमा में से बआसानी बरी हो जाएगा। इसलिए अदालत में जब भी शहादत पेश की जाए उसकी क्वालिटी को देखा जाएगा, ना कि उसकी तादाद को देखा जाएगा। प्रोसिक्यूशन विटनेसेस इस्तगासा अपने मुकदमा को साबित करने के लिए जो गवाहान अपनी फेवर में पेश करती है उनको प्रोसिक्यूशन विटनेसेस कहते हैं। यानी जो गवाहान इस्तगासा की तरफ से मुकदमा में पेश की जाते हैं उनको प्रोसिक्यूशन विटनेसेस कहा जाता है। डिफेंस विटनेसेस मुल्ज़िम अपने आप को बेगुनाह साबित करने के लिए अगर अदालत में कोई गवाहान पेश करता है जो कि डिफेंस साइड से होती है, तो ऐसे गवाहान जो होते हैं वो मुल्ज़िम की फेवर में आकर शहादत देंगे और उनको डिफेंस विटनेसेस कहा जाता है। इंटरेस्टेड विटनेसेस ये एक ऐसा गवाह होता है जो कि मकतूल, मजरूब या विक्टिम का करीबी रिश्तेदार होता है और उसको इंटरेस्टेड विटनेस कहते हैं। अदालत में उसकी शहादत को इस वजह से मुस्तरद नहीं किया जा सकता कि वो मुल्ज़िम का दुश्मन है और विक्टिम का रिलेटिव है, बल्कि ऐसे शख्स की शहादत को अदालत बाज दफा रिलायबल और ट्रुथ समझ और उसकी शहादत के ऊपर मुल्ज़िम को सजा भी दे सकती है। और ऐसी शहादत को अदालत जब भी परखेगी वो केयर एंड काशन के साथ देखेगी और उस शहादत के ऊपर सजा देने से कबल अदालत कॉर्पोरेटिव पीस ऑफ एविडेंस को लाजमी तौर पर देखेगी। इंटरेस्टेड विटनेस की शहादत को इस वजह से भी अहमियत दी जाती है क्योंकि ऐसा मुमकिन नहीं है मजरूब का या विक्टिम का करीबी रिश्तेदार किसी दूसरे शख्स को इन्वॉल्व करे और जो मेन मुल्ज़िम है वो ऐलान जो है वो फिरता रहे। इसलिए इंटरेस्टेड विटनेस की ये ख्वाहिश होती है कि असल मुल्ज़िम को सजा दी जा सके। मगर इस शहादत में बाज़ दफा ऐसा होता है कोई शख्स अपनी पर्सनल ग्रज मुकाने के लिए किसी शख्स को गलत तौर पर नॉमिनेट कर देता है। इसलिए अदालत जब भी इंटरेस्टेड विटनेस की शहादत को लेगी उसको केयर के साथ लेगी
اور اس کے ساتھ کارپوریٹو پیس آف ایویڈنس کو لازمی لے گی۔ اگر کارپوریٹو پیس آف ایویڈنس انٹرسٹڈ وٹنس کے ساتھ ان لائن ہوتی ہے تو تب جا کر ملزم کو سزا دی جاتی ہے۔ انجرڈ وٹنس، یہ ایسا وٹنس ہوتا ہے جو بوقت وقوع موقع پر موجود ہوتا ہے اور اس کو کسی ملزم کے ضرب کی وجہ سے اس کو انجری آ جاتی ہے۔ یہ وہ گواہ ہوتا ہے جس نے سارا وقوع اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوتا ہے اور یہ کبھی بھی جھوٹ نہیں بولتا، اس لیے اس کی شہادت کو بہت زیادہ عدالت میں اہمیت دی جاتی ہے، مگر اس کی بھی شہادت کو عدالت میں ثابت کرنے کے لیے کارپوریٹو پیس آف ایویڈنس کی ضرورت ہوتی ہے۔ مثلا اگر وہ کوئی انجری بتاتا ہے، میڈیکل یہ انجری ثابت کرے گی کہ واقعی جو انجرڈ وٹنس بیان کر رہا ہے وہ میڈیکل کو سپورٹ کر رہا ہے یا نہیں کر رہا۔ چانس وٹنس، یہ ایسا گواہ ہوتا ہے جو اتفاقیہ طور پر موقع پر موجود ہوتا ہے اور عدالت جب اس کی شہادت کو لیتی ہے تو اس شخص نے یہ ثابت کرنا ہوتا ہے کہ یہ وہاں پر موقع پر کیوں موجود تھا۔ اس کو اپنی پریزنس موقع پر ثابت کرنا ضروری ہے اور صرف اس کی شہادت پر ملزم کو سزا نہیں دی جا سکتی، اس کے لیے بھی عدالت کارپوریٹو پیس آف ایویڈنس کو لازمی طور پر لے گی۔ چائلڈ وٹنس، بچے کی شہادت کو بھی عدالت قابل قبول کرتی ہے اور اس کی شہادت قابل اعتبار ہوتی ہے۔ قانون شہادت کی آرٹیکل 3 کے مطابق ہر شخص جو ہوتا ہے وہ شہادت دینے کے قابل ہوتا ہے بشرطے کہ وہ کریڈیبل آنسر کر سکے۔ اسی طرح بچے کی بھی بچہ بھی جب عدالت میں آ کر شہادت دے گا تو عدالت دیکھے گی کہ واقعی وہ کریڈیبل آنسر کر رہا ہے یا نہیں کر رہا، تو ایسے اس کی عمر کا شہادت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے اور عدالت اس وجہ سے بھی بچے کی شہادت کے اوپر بلیو کرتی ہے کیونکہ ایک تو وہ انوسینٹ ہوتا ہے پلس اس کی کسی کے ساتھ کوئی گرج نہیں ہوتی، اس لیے عدالت سمجھتی ہے کہ بچہ جب بھی عدالت میں جائے گا، اگر عدالت میں آئے گا تو وہ اصل ملزم کے خلاف ہی شہادت دے گا، اور عدالت میں جب بھی بچہ شہادت دینے آئے گا تو عدالت اپنی سیٹسفیکشن کے لیے اس سے چند سوال کرے گی۔ اگر وہ ریلائبل آنسر دیتا ہے تو پھر عدالت اس بچے کی شہادت کو ریکارڈ کرے گی۔ ایکسپرٹ وٹنس، یہ ایک ایسا گواہ ہوتا ہے جو مخصوص فیلڈ میں اس کے پاس نالج ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر ڈاکٹر، اب ڈاکٹر کے پاس میڈیکل کے ریلیٹڈ علم ہوتا ہے، اس لیے وہ جب بھی عدالت میں آئے گا اس کے پاس اپنے اسپیسیفک فیلڈ کے ریلیٹڈ نالج ہوتا ہے، اس لیے اس کو بطور ایکسپرٹ کے طور پر بلایا جاتا ہے۔ اسی طرح آج کل فرانسک ایکسپرٹس کو بھی عدالت میں بلایا جا سکتا ہے، ان کی شہادت کے اوپر ریلائی کیا جا سکتا ہے۔ اسی طرح اور بھی اس کی ایگزامپل ہے، ہینڈ رائٹنگ ایکسپرٹ، فرانسک ایکسپرٹ ہو گیا، فائر آرم ایکسپرٹس ہو گیا، وغیرہ وغیرہ۔ ہاسٹائل وٹنس، یہ ایک ایسا گواہ ہوتا ہے جو کچھ پارٹی اپنی فیور میں تو بلاتی ہے لیکن جب وہ عدالت میں آتا ہے تو اصل حقائق بیان کرنے کی بجائے وہ اصل حقائق سے منحرف ہو کر دوسری پارٹی کو فائدہ پہنچانے کے لیے اپنی شہادت سے مکر جاتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر ایک شخص جس نے یہ وقوع دیکھا ہو کہ اس کے سامنے اے نے بی کو قتل کر دیا ہے اور وہ پولیس کے سامنے بھی یہی بیان دیتا ہے، لیکن کل جب عدالت اسے سمن کر کے عدالت میں شہادت کے لیے بلاتی ہے تو وہاں پر وہ گواہ بجائے پروسیکیوشن کے فیور میں شہادت دینے کے وہ ملزم کو فیور دے کر اس کی فیور میں شہادت دینا شروع کر دیتی ہے۔ تو ایسے موقع پر عدالت کی ڈسکریشنری پاور ہے کہ وہ اس کو ہاسٹائل کر کے اس کے اوپر پروسیکیوشن کو جرا کرنے کا اختیار دیتی۔ ڈمب اینڈ ڈیف وٹنسز، یہ ایک ایسے اشخاص ہوتے ہیں جو کہ گونگے یا بہرے ہوتے ہیں، ان کی بھی شہادت عدالت میں قابل قبول ہے، مگر عدالت جب بھی ان کی شہادت کو لے گی تو ان کے لیے مخصوص قسم کے جو علم رکھتے ہیں ان شخص کو عدالت میں بلائے گی جو کہ ان شخص کے جیسچرز کو جانتی ہوگی، تو وہ شخص اس گونگے شخص یا بہرے شخص کے ساتھ بات کرے گا، اس کے جیسچرز کو سمجھے گا اور وہ عدالت کو بتائے گا یہ الفاظ یہ شخص بیان کر رہا ہے، تو اس کے مطابق عدالت جو ہے وہ ڈیپ اینڈ ڈمب کی
एविडेंस को रिकॉर्ड करेंगे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। लॉ से रिलेटेड वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट्स में बताएं कि नेक्स्ट वीडियो कौन से टॉपिक से रिलेटेड आनी चाहिए। शुक्रिया।